बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप में से बहुत से हजरात का मुतालबा है, शायद ख़वातीन भी उनमें शामिल हों, कि रोज़ाना एक वीडियो अपलोड होनी चाहिए। मगर हम समझते हैं कि गाहे गाहे की मुलाकात ही अच्छी है अमीर, गाहे गाहे की मुलाकात ही अच्छी है अमीर, कदर खो देता है हर रोज़ का आना जाना। सऊदीया के हवाले से तशवीशनाक किस्म की खबरें मौसूल हो रही हैं। बगावत के आसार हवीदा हैं, नुमायाँ हैं। 1922 में सल्तनत उस्मानिया के ख़ात्मे के बाद अंदरूनी लड़ाइयाँ शुरू हुई। शरीफ मक्का ने खिलाफत से गद्दारी की थी। शरीफ मक्का को नजद के सऊदियों ने निकाल बहर किया। 1925 से 1932 तक की जिदोजहद से सऊदी बादशाहत कायम हुई। एक दफ़ा पहले भी बगावत हो चुकी है, जिससे बहुत कम लोग वाकिफ़ हैं। शाह फैसल ने अपने बड़े भाई शाह सऊद के ख़िलाफ़ बगावत, कामयाब बगावत की थी। आपको पता है कि कामयाब बगावत को इनकलाब समझा जाता है। बारकैफ अब हालात जो है काफ़ी दीगर गूं है। 100 साल बादशाहत जो है चकोले खा रही है। इकबाल ने कहा था कि तड़पता है हर जर्रा कायनात, साथ साथ ये भी कहा था कि सबात एक तगय्युर को है ज़माने में, यानी ओनली चेंज इज़ परमानेंट। तो इतना तकरीबन 90 साल 100 साल स्टेबिलिटी के बाद सऊदी सल्तनत, सऊदी बादशाहत में इंतशार पैदा हुआ है, क्योंकि जो तयशुदा असूल थे उनसे पिछले सालों में उनसे हटकर मामलात तय किए गए हैं। और मोहम्मद बिन नाइफ की जगह मोहम्मद बिन सलमान, जो MBS के नाम से मशहूर है, उनको वली अहद सल्तनत बनाया गया। जो शाह हैं मोहम्मद बिन सलमान, वो काफ़ी ज़ईफ़ और नईफ़ व नज़ार हैं। अमली तौर पर बादशाहत जो है मोहम्मद बिन सलमान के हाथों में है। 2017 में कुछ शहजादे गिरफ्तार किए गए थे और करप्शन के चार्जेस पे उन्हें बंद रखा गया था। उनसे अरबों डॉलर की वसूली के बाद उन्हें छोड़ा गया था, जिनमें गालबन मोहम्मद बिन तलाल नुमाया शहजादे थे, जो कि शायद पिछले साल फौत भी हो गए हैं। तो इस दफ़ा खबरें ये आ रही हैं कि मोहम्मद बिन सलमान की सेहत बहुत डामाडोल थी, शायद कि वो फौत हो चुके हैं। और शाही ख़ानदान के जो अफराद हैं, ख़ुसूसन काफ़ी अरसा ख़ुद साख्ता जिलावतनी अख्तियार करने वाले अहमद बिन अब्दुल अज़ीज़, जो कि अब्दुल अज़ीज़ के सबसे छोटे और सबसे आखिरी साहिबजादे और मोहम्मद बिन सलमान के भाई हैं, वो भी वापस आ चुके हैं। उन्हें भी गिरफ़्तार किया जा चुका है। मोहम्मद बिन नाइफ, जो कि साबका वली अहद थे, और उनके भाई नफ़ाफ बिन नाइफ, और बाज़ खबरों के मुताबिक ख़ुद सुलेमान बिन अब्दुल अज़ीज़ भी गिरफ़्तार हैं तीनों हज़रात के साथ। खबरें ये हैं कि मोहम्मद बिन सुलेमान बादशाह बनने वाले हैं और सऊदी ख़ानदान में, शाही ख़ानदान में जो बगावत सर उठाने वाली थी उसको कुचलने में मसरूफ़ हैं। बैतुल्लाह की बंदिश कोरोना वायरस के नाम पर हुई थी, लेकिन अब चीमगोइयाँ इस तरफ भी इशारे कर रही हैं। दूसरी तरफ कोरोना वायरस की वजह से दुनिया में, ख़ुसूसन चाइना में, बहुत सी कंपनियों ने अपने कारोबार बंद कर दिए हैं और तेल पैदा करने वाले ममालिक जो हैं, उनकी तेल की खपत जो है बहुत कम हो के रह गई है। सऊदीया ने रशिया के साथ कुछ मुज़ाकरात किए थे कि फ़ी बैरल $85 जो है हमें मुकर्रर करनी चाहिए तेल की कीमत, और फिर पैदावार भी कम कर देनी चाहिए कुछ, लेकिन रशिया राज़ी नहीं हुआ। तो सऊदीया ने बिल्कुल उल्टा कदम लेते हुए पैदावार भी बढ़ा दी और फ़ी बैरल $33-34 तेल फ़रोख्त करना शुरू कर दिया। लेकिन तेल लेने वाले ग्राहक मौजूद नहीं हैं, क्योंकि चाइना और ईरान मुख्तलिफ ममालिक जो हैं जिनमें कोरोना वायरस फैला हुआ है, उनकी वजह से कारोबार तातुल का शिकार है। टेक्सटाइल इंडस्ट्री
اور مختلف جدید آلات اور ٹیکسٹائل انڈسٹری کے ساتھ ساتھ جدید آلات ہو گئے، ایئرپورٹس بند پڑے ہوئے ہیں، کارپوریشنز بند پڑی ہوئی ہیں، تو تیل کی کھپت ہے نہیں. تو جب گاہک ہی نہیں ہوں گی، کنزپشن ہی نہیں ہوگی، تو صاف ظاہر ہے کہ خریداری نہیں ہوگی اور تیل کی قیمتیں ڈراپ ہوں گی. آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ہاں یعنی مشرق میں، سعودیہ بھی مشرق کا حصہ گردانا جاتا ہے. علامہ اقبال نے تقریباً کوئی 80 سال پہلے کہا تھا کہ ضمیر مغرب ہے. 80 سال سے شاید زیادہ کہنا چاہیے، 80 سال تو انہیں بہت ہوئے بھی زیادہ ہو چکے ہیں. 80 سال تو 90 سال تقریباً پہلے کہا تھا کہ ضمیر مغرب ہے تاجرانہ، ضمیر مشرق ہے راہبانہ، وہاں دیگر گوں ہے لہجہ لہجہ، یہاں بدلتا نہیں زمانہ. تو ہمارے ہاں زمانہ جو ہے جمود کا شکار رہتا ہے، زندگی بوریت، یکسانیت، بے مقصدیت کا شکار ہو جاتی ہے، کوئی ہلچل، کوئی تحرک نہیں ہوتا. تو اب ایک تحرک پیدا ہوا ہے، تراش خراش، تخریب اور تعمیر شروع ہوئی ہے. عرب دنیا سے اسلامی امت مسلمہ کی قیادت تو خلافت عباسیہ کے خاتمے سے ہی چھن گئی تھی. عربوں کے ساتھ ہماری ہمدردی محض اس وجہ سے ہے کہ وہ حجاز مقدس، حرمین شریفین، مکہ اور مدینہ کے کیونکہ خادمین ہیں اور کافی اچھے طریقے سے انہوں نے اسلامی خدمت کی ہے تو روایتی سلسلہ کو انقلابی حساب کتاب یا خلافت کی طرف تو وہ مائل نہیں ہے. اور آج تو خلافت بھی اگر قائم ہوگی تو نئے طرز پہ ہوگی، مگر وہ پرانی طرز پہ بادشاہت جو ہے جاری رکھنا چاہتے ہیں، اور پرانی طرز پہ بادشاہت جو ہے وہ جاری نہیں رکھی جا سکتی. حدیث میں باب الفتن بھی موجود ہے، جس میں دور حاضر کے حوالے سے مختلف احادیث موجود ہیں. انتشار، شہزادے اور اناڑی شہزادے، اس قسم کے تذکرے اور آثار بھی موجود ہیں. لگتا ایسے ہے کہ محمد بن سلمان اپنے اقتدار کی راہ میں موجود کانٹے ہٹانے میں لگے ہوئے ہیں. خشونگی کے قتل اور شہزادوں کی گرفتاری سے جو معاملات جو ہے وہ بتاتے تھے دھواں اٹھ رہا ہے، اور دھواں اگر اٹھ رہا ہوتا ہے تو آگ لگی ہوتی ہے. لیکن اب صاف ظاہر ہے وال سٹریٹ، مغربی میڈیا، الجزیرہ، مختلف دنیا کے میڈیا ہاؤسز جو ہیں وہ خبریں دے رہے ہیں. بہرحال دال میں بہت کچھ کالا ہے. اب ہماری تو خواہش یہ ہے، دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سعودیہ کو انتشار سے محفوظ رکھے، لیکن انہیں نظام تو بدلنا ہی پڑے گا، کیونکہ کاغذ کی کشتی یا کاٹھ کی ہنڈیا زیادہ دیر نہیں چل سکتی. برطانیہ اور جاپان جیسے روایتی ملکوں میں بھی بادشاہت جو ہے وہ زیادہ سروائیو نہیں کر سکی، نام کی بادشاہت موجود ہے وہاں پہ. تو اب ایفیکٹو اور یعنی قابل عمل بادشاہت کے زمانے تو گزر چکے ہیں. دعا کریں حالات ٹھیک رہیں، اور اگر حالات میں انتشار پیدا ہوتا ہے تو پھر دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ یہ انتشار جو ہے وہ تعمیر کی طرف اور انقلاب کی طرف لے جائے. ہم بھی جو زندگی کی یکسانیت سے بور ہوئے بیٹھے ہیں، اپنی نقد جاں ہتھیلی پہ رکھ کر میدان عمل میں اتریں. اللہ کرے کہ امت مسلمہ میں جہاد کا علم بلند ہو اور صورتحال اس نہج پہ پہنچے کہ مار ڈالا ہے زندگی نے عدم، مار ڈالا ہے زندگی نے عدم، جان نکلے تو کچھ قرار آئے. جان ہماری اگر ملت اسلامیہ اور اسلام کی بہتری کے حوالے سے کسی کام لگے تو اس سے زیادہ قرار دنیا میں اور کوئی نہیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.